खामोश वाकयात में नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। तो चलते हैं आज के एपिसोड की जानिब। वो उसका रूम साफ करवा रही थी कि अचानक नज़र सामने ड्रेसिंग पर पड़े कुछ पेपर्स पर गई थी। बीबी जी, ये फेंकने हैं या रख दूं? मुलाजमा ने पूछा था। इधर लाओ, मेरे पास, मैं चेक करती हूँ, अगर काम के ना हुए तो फेंक देना। ये लें। मुलाजमा ने पेपर पकड़ाए थे और जब उन्होंने वो पेपर पढ़े उनके चेहरे का रंग यकदम पीला हुआ था। सारा खून उछड़ गया था लम्हे में। ये क्या करने जा रहे हो अजलान तुम? उनके आंसुओं ने पेपर भिगो दिया था। या अल्लाह, प्लीज अजलान ने ये पेपर भिजवाए ना हो, अना भी तो ये देखकर ही मर। नहीं प्लीज अल्लाह पाक, उन्होंने किसी अनहोनी के ना होने की शिद्दत से दुआ मांगी थी। मेरा फोन ला दो, उन्होंने भीगी आवाज में मुलाजमा से कहा था। ये लें बीबी जी। मुलाजमा ने फोन पकड़ाया था और उन्होंने फोन पकड़कर अजलान का नंबर डायल किया था। पहली बेल पर कॉल रिसीव कर ली गई थी। हेलो मामा, अजलान घर पहुंचो अभी। और इसी वक्त उन्होंने उसे हुक्म दिया था। मामा क्या हुआ है, सब ठीक तो है ना? उसे अपनी माँ की आवाज नम महसूस हुई थी। कुछ भी खैर नहीं है, तुम इसी वक्त घर आओ, उन्होंने आत्मीय लहजे में कहते हुए कॉल काट दी थी। वो अब उसके कमरे से निकलकर ड्राइंग रूम के चक्कर काट रही थी। आगे का सोचकर उनके हाथ पांव ठंडे हो रहे थे। 10 मिनट बाद वो उनके सामने मौजूद था। अपने ऑफिस से वो अपनी माँ के लिए परेशान होता गाड़ी भगाते हुए घर आया था। क्या हुआ मामा, आप ठीक हैं? उसने आगे बढ़कर उनका हाथ थामा था। हाथ मत लगाओ, छोड़ो मुझे, नहीं हूं मैं तुम्हारी माँ। क्या है ये, हाँ? उन्होंने उसके मुंह पर पेपर मारते हुए कहा था। उसने नासमझी से पेपर पकड़े थे और फिर पढ़कर इत्मीनान से टेबल पर रख दिए थे। तलाक के पेपर हैं ये मामा, मेरे और फजर के। आप इतना पैनिक क्यों हो रही हैं? उसने आरामदेह लहजे में कहा। चटाख! उन्होंने आगे बढ़कर उसके मुंह पर थप्पड़ मारा था। हिम्मत भी कैसे हुई तुम्हारी ये पेपर बनवाने की? शादी गुड्डे गुड्डी का खेल है जो जब चाह कर ली, जब चाह तोड़ ली। मजाक है क्या? तो तुमने नोटिस वहां तो नहीं भिजवाया? उन्होंने उससे बेबसी से पूछा। भिजवा चुका हूं, मैं ऐना से शादी करना चाहता हूं और मैं फैसला कर चुका हूं। आप भी इस हकीकत को जितना जल्दी हो सके तस्लीम कर लें। उसने आत्मी लहजे में कहा। मेरी बहू फजर रही और रहेगी। तुम उससे मोहब्बत करते थे। इसी 5 साल पहले तुमने कैसे किन मरहलों से गुजरकर जिद करके अपने नाम करवाया था उसे। तुम ऐसा कैसे कर सकते हो? उन्होंने उसे कुछ याद दिलाना चाहा। करता था, अब नहीं, अब फैसला कर चुका हूं और 1 इंच भी पीछे नहीं हटूंगा। कहते हुए वो पेपर लेकर अपने कमरे में घुस गया था और वो सोफे पर ढह गई थी। वो और दुआ यूनिवर्सिटी के गेट के पास खड़े मिशी का इंतजार कर रहे थे। वो आज इन दोनों का एडमिशन करवाने आया था। यार क्या मसला है, ये आई क्यों नहीं अभी तक? मुझे मीटिंग पर जाना है, ऑलरेडी लेट हूं, अजलान ने झंझलाते हुए कहा। तभी उनके सामने गाड़ी आकर रुकी थी। मिशी और वो दोनों गाड़ी से उतरी थी। इतनी देर मिशी, तुम्हें पता कितना लेट हो गया हूं? उसने आगे बढ़कर मिशी के सर पर हाथ रखते हुए कहा। चलो अब जल्दी से। इस दुश्मन ने जहां पर निगाह गलत भी डालने की कोशिश नहीं की थी। अरे अरे, ऐसे कैसे चलो? अपनी जोजा मोहतरमा से तो मिलने। दुआ ने हाथ पकड़कर उसे फज्र की तरफ मोड़ना चाहा। दुआ, किसी फजूल हरकत के मूड में नहीं हूं मैं। उसने अपना हाथ झटके से छुड़वाया था उससे और तेज तेज कदम बढ़ाता आगे बढ़ गया था और दुआ का मुंह लटक गया था। फजर भी मरियल कदम उठाती उनकी हम नवाही में आगे बढ़ रही थी। जानती थी वो ऐसा ही सफाक है, मुड़कर न देखने वाला, गलतियों को माफ ना करने वाला। बिठाना तो सर पर बिठा लेना और उतारना तो जूते की खाक बराबर भी ना समझना। ऐसा ही था उसका इजी। पल में छांव जैसा, पल में धूप, पल में नर्म, पल में सख्त जान। तकरीबन 1.5 घंटा लगा था उन्हें एडमिशन प्रोसेस पर। वो बाहर निकल रहे थे कि अचानक फजर का पांव मुड़ा था और वो धड़ाम से नीचे गिरी थी और वो तो देखकर भी अनजान बना आगे बढ़ रहा था। इजी भाई, मिशी ने उसको संभालते हुए आवाज दी थी। जल्दी आ जाओ यार, उसने झुंझलाए लहजे में कहा था चलते चलते। यार इजी भाई, फजर के पांव में मोच आई है, वो नहीं चल पा रही। इस बार दुआ बोली थी। तो मैं क्या करूं, सब ड्रामे हैं हमदर्दी हासिल करने के। उसने बेजार नजरों से फजर की तरफ देखते हुए कहा, जो जमीन पर बैठी दर्द की शिद्दत से आंसू बहा रही थी। आंख उठी मोहब्बत ने अंगड़ाई ली।
دل کا سودا ہوا چاندنی رات میں. سچ میں ایزی بھائی شی از ہرٹیڈ. ان سے نہیں اٹھا جا رہا. مشی کو اس کی بے رحمی پر غصہ آیا تھا. جو ہرٹ کرنا جانتا ہو نا اسے ہرٹ نہیں ہوتا مشی. اس نے سرد لہجے میں کہا تھا. بھائی ناٹ فیئر. اگر کوئی جھگڑا ہے بھی تو تکلیف میں آپ ان کا ساتھ. اٹس اوکے دعا, آئی کین مینج. فجر نے دعا کی بات کاٹتے ہوئے اٹھنے کی کوشش کی تھی اور درد کی شدت سے کراہ کر رہ گئی تھی. اسے اٹھا نہیں گیا اور یہ دوسری بار تھا جب وہ گری تھی. اب کہ اس کے بازو پر بھی چوٹ لگی تھی. ہاں ڈرامے. دعا پارکنگ سے گاڑی نکال رہا ہوں, پہنچو. وہ پینٹ کی پاکٹس میں ہاتھ ڈالتے آگے بڑھا ہی تھا کہ اسے اپنے کانوں میں مشی کی آواز سنائی تھی جو شاید کسی لڑکے کو ہیلپ کے لیے بول رہی تھی. اور یہ سننے کی دیر تھی. اذلان حیدر شاہ نے اپنی مٹھیوں کو زور سے بھینچا تھا. برداشت ہی کب تھا اذلان حیدر شاہ کو کہ اس کی بیوی کو کوئی ہاتھ لگائے. کہنے اور سونپنے میں بہت فرق ہوتا ہے. وہ کہہ تو چکا تھا کہ ہر حق سے دستبردار ہو گیا, مگر اس کے حق سونپنے کی ہمت نہیں رکھتا تھا. ایک ٹرانس کی کیفیت میں اس نے آگے بڑھ کر اسے اپنی باہوں میں اٹھایا تھا اور مشی اور دعا نے مسکرا کر ایک دوسرے کو دیکھا تھا. وہ جو خود سے بھی وعدہ کر چکا تھا کہ وہ اب اس کو ہاتھ نہیں لگائے گا, چھوئے گا نہیں. سارے وعدے سارے بھرم جھاگ کی طرح بیٹھ گئے تھے. عجیب دکھ ہے ہم اس کے ہو کر بھی اس کو چھونے سے ڈر رہے ہیں. عجیب دکھ ہے ہمارے حصے کی آگ اوروں میں بٹ رہی ہے. فجر نے اس کے لمس پر شدت سے آنکھیں بند کی تھیں مگر اس نے اسے باہوں میں اٹھا کر بھی اس پر نگاہ نہیں ڈالی تھی. بے شک اس کے رونے سے اسے تکلیف ہو رہی تھی. بے شک اس کے آنسو اذلان کے دل کی دنیا کو تہس نہس کر رہے تھے, مگر پھر بھی اس نے اس بار نظر نہیں ڈالی تھی. وہ اسے گاڑی کی بیک سیٹ پر بٹھا کر مڑا تھا. اس کے گلے میں پہنی چین اس کی شرٹ کے بٹن میں اٹکی تھی. دونوں کے چہرے کافی حد تک قریب تھے. ایک دوسرے کی سانسیں ایک دوسرے کے چہرے پر محسوس ہو رہی تھیں. اذلان نے ہاتھ بڑھا کر بٹن سے چین نکالی. دونوں کے ناک قریب تھے. ایک جھٹکے سے کمر میں ہاتھ ڈالے اس نے اسے اور قریب کیا تھا اور اس کی سانسیں انہیل کی تھیں. ایک یہی تو اس کا فیورٹ کام تھا, اس کی سانسوں کی مہک کو اپنے اندر اتارنا. نم آنکھوں سے اس نے فجر کو دیکھا تھا اور گاڑی میں سے نکلا تھا اور وہ تو اس کے لمس سے ہی جی جان سے لرزی تھی. دعا ساتھ چلو گی؟ وہ جانتا تھا کہ وہ اب اس کے ساتھ نہیں جائے گی. اپنی دوست پلس بھابھی کی فکر میں ہلکان ہو گئی ہے اور اس کے ساتھ ہی جائے گی. نہیں بھائی, میں فجر کے ساتھ جاؤں گی, آپ آفس جائیں. اوکے, دھیان سے ڈرائیو کرنا. وہ ان دونوں کے سروں پر ہاتھ رکھتا اپنی گاڑی کی طرف بڑھا تھا. بی کیئرفل, تمہارے لندن کی سڑکیں نہیں ہیں یہ. فجر نے دعا کو ڈرائیونگ سیٹ سنبھالتے دیکھا تو کہا, ڈونٹ وری ڈیئر بھابھی, یہ جو آپ کی ہڈی ٹوٹی نہیں ہے کوئی, وہ میں توڑنے کا پورا ارادہ رکھتی ہوں. اس نے چہکتے ہوئے کہا اور گاڑی سٹارٹ کر دی. اتنی تیز گاڑی چلا رہی تھی کہ 2 بار گاڑی لگتے لگتے بچی تھی. اترو نیچے, میں چلاؤں گی, مشی نے اسے کہا تھا. یار دوئی, ہمیں گھر جانا ہے, ہاسپٹل نہیں, مشی نے پریشان ہوتے ہوئے کہا. یار مشی, تم اتنی ڈر پوک. اور یہ لگی گاڑی زور سے کسی کی گاڑی میں اور یہ ٹوٹی ہیڈ لائٹس. اس سے پہلے کہ جس کی گاڑی تھی وہ نکلتا باہر, دعا منٹ سے پہلے باہر نکلی تھی اور اس پر چڑھ دوڑی تھی. اے مسٹر, تمیز نہیں کہ گاڑی کیسے ڈرائیو کرتے ہیں؟ توڑ دی نا گاڑی کی ہیڈ لائٹس. اتنے بڑے بڑے ڈھیلے کیا ڈیکوریشن کے لیے سجائے ہوئے ہیں تھوبڑے پر؟ اے یو, ایک تو غلطی بھی کی, اوپر سے الٹا مجھ پر بھڑک رہی ہو. اپنی غلطی پر پردہ ڈالنے کے لیے جاہل عورت. سامنے والے نے سن گلاسز اتار کر غصے سے گھراتے ہوئے کہا. اے یو, عورت کسے بولا؟ ٹرکی بڈھے. دعا کی تو این عورت کا سن کر ہی تب چڑھ گئی تھی. تمہیں میں کہاں سے بڈھا لگ رہا ہوں؟ وہ پھر سے گھرایا تھا. چل یار دفع کر. علی نے گاڑی سے اتر کر ہادی کا غصہ ٹھنڈا کرنا چاہا. جہاں سے میں تمہیں عورت لگی ہوں؟ اس نے اپنی چھوٹی سی ناک کو پھلا کر کہا تھا. اب کھڑے کھڑے مجھے اپنا بڈھا تھوبڑا دکھانے کی بجائے میرا نقصان بھرو. اس نے پھر سے اپنے زبان چلائی. تم بھرتا ہوں تمہارا نقصان میں. ہادی کو تو اس کی غور افشانی پر تپ چڑھی تھی. یار دوئی انف. اب اس جنگ کے میدان میں حصہ لینے مشی بھی گاڑی سے نیچے اتری تھی. تم اچھا تو تم اس تیز گام کی پارٹنر ہو, تبھی میں کہوں تمہاری زبان بھی تیز گام ایکسپریس کی طرح پٹری پر دوڑے کیوں جا رہی ہے. علی نے مشی کی شکل دیکھ کر دعا کی چلتی زبان پر طنز کا تیر مارا. تم جانتے ہو اسے؟ ہادی نے علی کی طرف دیکھتے ہوئے کہا. ہاں, یہ فجر کے گھر کوئی نئی سرونٹ ہے. علی نے وکھرا شوشہ چھوڑا تھا.
جبکہ ہادی تو مشال کاظم کو دیکھ کر پہلی نظر میں پہچان چکا تھا۔ اس کا غصہ منٹوں میں اڑا تھا۔ سرونٹ؟ وہ دل کھول کر ہنسا تھا۔ ہادی بھائی، علی بھائی۔ دعا اور مشی دونوں کے سائڈ پر ہونے سے جب فجر کو ہادی اور علی کی شکل نظر آئی تو اس نے ان دونوں کو آواز دی، تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ ہادی اور علی اس کی طرف بڑھے تھے۔ یار پاؤں میں موچ آ گئی ہے، کیوں بحث کر رہے ہو آپ چاروں؟ اسے شدید درد تھا۔ وہ نکاحت زدہ لہجے میں بولی، میرا بچہ ڈرائیور دیکھ کر رکھا کرو، اچھا سا کوئی ایکسیڈنٹ ہو جاتا تو۔ اس نے فجر کو دیکھ کر کہا، اوے مسٹر، ڈرائیور کسے بولا؟ دعا حیدر شاہ نام ہے میرا، میں تم جیسے 100 لوگوں کو ڈرائیور رکھ سکتی ہوں۔ دعا نے انگلی کو اٹھاتے ہوئے اسے کہا، کیا کہا تم نے؟ ہادی اور علی اس کے پورے نام پر اٹکے تھے۔ جی بھائی، ایزی کی بہن ہے یہ دعا، فجر نے مسکراتے ہوئے کہا۔ اور فجر، یہ ہادی اور علی ہیں، اس نے اطلاع دی تھی۔ اور وہیں دعا کا رنگ اڑا تھا کہ اگر ان دونوں نے ایزی بھائی کو بتا دیا کہ میں نے گاڑی ٹھوکی ہے تو وہ تو اس کا کبھی سپنا پورا نہیں ہونے دیں گے، روزانہ صبح گاڑی خود چلا کر یونیورسٹی جانے کا۔ اوئے، یہ نمونہ اتنا بڑا ہو گیا۔ اسے ہادی کی آواز اپنے کانوں میں محسوس ہوئی۔ دل تو کیا تھا کہ اسے ٹکا کر جواب دے، مگر پھر چپ ہو گئی تھی۔ اور یہ سرونٹ؟ علی نے مشی کی طرف دانتوں کی نمائش کرتے دیکھ کر کہا، خدا کا خوف کریں بھائی، شیز مشال کاظم، چاہ بیاہ کی اور کاظم انکل کی بیٹی۔ فجر نے اس کی انفارمیشن میں اضافہ کیا، اور مشی پیر پٹکتی علی کی طرف خونخوار نظروں سے دیکھتی گاڑی میں بیٹھی تھی۔ میں چھوڑ آتا ہوں ان کو، تم آفس پہنچو، علی نے ہادی کو کہا اور ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھ گیا۔ تم بھی جا کر گاڑی میں بیٹھ جاؤ، یا اڑ کر جانے کا ارادہ ہے این عورت کا؟ ہادی نے جاتے جاتے پھر اسے چھیڑا تھا، تم بھائی کے دوست نہ ہوتے نا تو اسی ٹائم کسی اسپتال کے بیڈ کی ایمرجنسی وارڈ میں اپنی آخری سانسیں لے رہے ہوتے تم۔ اس نے ایک ایک لفظ چبا چبا کر ادا کرتے ہوئے کہا، اور جا کر فجر کے ساتھ بیٹھ گئی۔ وہ ساری رات اسی کشمکش میں جوجھتی رہی تھی کہ کیسے اس مسئلے کا حل نکالا جائے۔ اذلان اور فجر کی طلاق کسی صورت نہیں ہونے دے سکتی تھی۔ وہ کل سے وہ اپنے کمرے سے باہر نہیں نکلی تھیں، اس لیے انہوں نے فجر سے بھی طلاق کے پہلے نوٹس کا ذکر نہیں کیا تھا کہ وہ بھی غصے میں آ کر کوئی نہایت قدم نہ اٹھا دے، جبکہ وہ یہ نہیں جانتی تھی کہ یہ سب اس کی مرضی سے ہی تو ہو رہا ہے۔ کل سے وہ اپنے آپ کو سنبھالنے کی کوشش کر رہی تھیں، اپنی سوچوں میں گم تھی۔ وہ جب دروازے پر دستک ہوئی، آ جاؤ، انہوں نے ریلیکسنگ چیئر پر بیٹھے بیٹھے کہا۔ السلام علیکم انابی، ندا بیگم نے ان سے پیار لیتے ہوئے کہا۔ آئی ایم سوری انابی، میں آپ سے بہت شرمندہ ہوں، میری اولاد ہی میرے اختیار میں نہیں ہے، میں کیا کروں، کیسے یہ سب ہونے سے روکوں؟ وہ بے بسی کی انتہا پر تھیں۔ ادھر آؤ میرا بچہ، رونا مسئلوں کا حل نہیں ہوتا۔ انہوں نے اپنے کامتے ہاتھوں سے اس کے آنسو صاف کیے تھے۔ میں کیا کروں انابی، سب کچھ ڈوب رہا ہے، ہمارا گھر ڈوب رہا ہے، ہمارے بچوں کی خوشیاں۔ اگر ایزی نے فجر کو چھوڑ دیا تو میں فجر کی مری ماں کو روزے محشر کیا جواب دوں گی؟ انابی پلیز، یہ سب ہونے سے روک دیں پلیز۔ وہ بچوں کی طرح رو رہی تھیں۔ میری جان، مجھ پر بھروسہ رکھو، سب ٹھیک ہو جائے گا، انہوں نے کمزور لہجے میں تسلی دی تھی، حالانکہ وہ خود شور نہیں تھیں۔ مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے اذلان کے ارادوں سے انابی، انہوں نے ڈرتے ڈرتے کہا تھا۔ اللہ پر بھروسہ رکھو اور صبر کرو، وہ سب ٹھیک کر دیں گے، بے شک وہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہیں، انہوں نے تسلی دیتے ہوئے کہا۔ علی ان تینوں کو گھر چھوڑ گیا تھا۔ دعا اور مشی اسے میڈیسن دے کر آرام کا کہہ کر مشی کے روم میں چلی گئی تھیں۔ وہ ابھی لیٹی ہی تھی کہ اسے اپنے پاؤں پر کسی کے ہاتھ کا لمس محسوس ہوا تھا۔ وہ اٹھ بیٹھی تھی، اس نے ایک ہاتھ سے اپنا پاؤں بھی پیچھے کی طرف کھینچا تھا۔ نو اذلان، اس نے اسے جھٹکے سے اپنی طرف کھینچا تھا اور اس کی گردن میں منہ دے کر اس کی گردن پر حدت لمس چھوڑنے لگا تھا۔ وہ اس کا دھیان بھٹکا رہا تھا۔ اذلان، اپنے لمس چھوڑتے چھوڑتے اس نے اپنے دونوں ہاتھوں میں اس کا پاؤں پکڑ کر ایک سائیڈ کو جھٹکا تھا اور وہ درد کی شدت سے کرا کر اس کے گلے لگی تھی۔ میں یہ نہ کرتا تو تم ساری رات درد میں رہتی، اور تمہیں درد میں دیکھنا اذلان حیدر شاہ کی شان کے خلاف ہے۔ اب وہ اس کے پاس سے اٹھ کر اس کی جانب پشت کر کے کھڑا ہو گیا تھا۔ تم چاہے جتنے مرضی زخم دے دو، مگر تمہاری محبت اور تمہاری عبادت میں شراکت داری کسی کی برداشت نہیں کر سکتا۔ میں تمہارے حصے کی محبت کسی کے حوالے نہیں کروں گا، یہ وعدہ ہے۔ تم سے جدا ہونا مقدر میں تھا تو یہی صحیح، یہ آخری ہوس زدہ لمس تھا۔
अजलान हैदर की ढोंगिया मोहब्बत का, क्योंकि एक यही काम नहीं कर सकता कि तुम्हें तकलीफ में देखूं। अलविदा। उसकी पेशानी चूमकर वो जा चुका था। हाँ बोल जंगली, क्यों बुलाया है? हादी ने अली के ऑफिस में घुसते हुए कहा। बहुत याद आ रही थी बंदर की, इसलिए उसने भी उधार नहीं रखा था। आए मेरी लैला, मुआ। उसने दूर से ही फ्लाइंग किस उछाली थी। ये लफंगेबाजी ना कर, बड़ा सीरियस टॉपिक डिस्कस करने के लिए बुलवाया है। अपनी तशरीफ चेयर पर चिपका कर मेरी बात ध्यान से सुन। अली ने उससे सुकून से बैठने का कहा था। इसी लम्हे उसे कॉल मौसूल हुई थी। उसने फोन स्पीकर पर किया था। क्या रिपोर्ट है आमिर साहब? सलाम के बाद उसने पूछा था। सर रिपोर्ट ये है कि उनके प्लान के मुताबिक कल मिस फजर ने मिस्टर अरहम से मिलने जाना था, मगर वो ना आ सकें, इसलिए उनका प्लान फ्लॉप हुआ कल का। मगर वो आज कुछ बड़ा करने जा रहे हैं। या तो वो मिस फजर को उनके घर से अगवा करवाएंगे या फिर वो खुद उन तक पहुंचेंगी। उसने सारी तफसील दी और उसकी तफसील सुनकर हादी का मुंह खुला का खुला रह गया था। ना समझी से उसने अली की तरफ इशारा किया था। क्या इस सब में मिस्टर हमदानी भी शामिल है? सर मैं श्योर नहीं हूं, मगर मिस्टर अरहम ये सब अकेले नहीं कर सकते, किसी भी सपोर्ट के बगैर। ठीक है आमिर साहब, जैसे ही कुछ गलत लगे या कुछ गड़बड़ लगे तो आप मुझे सबसे पहले इन्फॉर्म करेंगे। उसने कहते हुए फोन काट दिया। तो अरहम फिर से कबाब में हड्डी बनने की कोशिश कर रहा है, हादी ने पुरसोच अंदाज में कहा। सिर्फ हड्डी नहीं, वो दोनों को नुकसान पहुंचाने का भी सोच रहा है, स्पेशली फजर को। और मुझे पता नहीं क्यों लगता है कि 5 साल पुराने वाक़े से भी इन दोनों का कोई ना कोई ताल्लुक है। अली ने दीवार पर नजरें मरकूज करते हुए कहा। तूने इसी को बताया ये सब? नहीं, अभी नहीं। अभी हम खुद श्योर हो जाएं, वैसे भी जैसे वो चालबाज हैं उनसे किसी किस्म की कोई बैद नहीं। वो हनूज दीवार को घूर रहा था। अगर उनकी जिंदगियों में जहर घोलने वाले अरहम और उसके बाप हैं आस्तीन के सांप, तो इनको कुचलूंगा मैं खुद। हादी ने नफरत से कहा था। अब क्या प्लान है? तुम बस रेडी रहना। फजर और शाह हाउस दोनों पर नजर रखवाई हुई है, कुछ भी गड़बड़ हुई तो कॉल करूंगा मैं तुम्हें। उसने हादी को कहा था। असवा ड्राइवर से कहो गाड़ी निकाले। निदा बेगम के जाने के बाद उन्होंने असवा खाला को बुलाकर कहा। निदा बेगम को समझा बुझाकर भेज चुकी थी वो, और अब वो किसी अगले लाया अमल के लिए सोच रही थी। बीबी जी गाड़ी तैयार है, असवा खाला ने इतला दी थी। वो शानों पर चादर डाले बैग लिए बाहर की तरफ बढ़ी थी। इब्राहिम इंडस्ट्रीज चलो, उन्होंने गाड़ी में बैठकर ड्राइवर को कहा। मुझे अजलान हैदर शाह से मिलना है। उन्होंने रिसेप्शनिस्ट को बताया। आप कौन? उसने पूछा। आप बोले अना भी मिलना चाहती हैं, अभी और इसी वक्त। जी आप जा सकती हैं, रिसेप्शनिस्ट ने इतला दी थी। वो उसके रूम के बाहर खड़ी थी। खुद को कंपोज करके उन्होंने दरवाजा खोला था। वो उठकर खड़ा हुआ था। वो चलती हुई उसके पास आई थी। कितनी देर वो उसकी तरफ देखती रही थी। वो नजरें झुकाए उनके सामने खड़ा था, किसी बादब रूठे बच्चे की तरह। अगर वो उनका लम्स पाने को बेकरार थी तो वो भी कम बेकरार नहीं था। क्या तुम अपनी अनाबी को माफ कर सकते हो ऐसी? उन्होंने भीगी आवाज में टूटे फूटे लफ्ज अदा किए थे और वो आगे बढ़कर उनके गले लगा था, इतनी शिद्दत से कि उनके आंसुओं में इजाफा हुआ था। वो भी किसी छोटे बच्चे की तरह उनकी आगोश से लिपटा आंसू बहा रहा था। 5 साल बाद तो ये मेहरबान लम्स नसीब हुआ था उसे, और उनको 5 साल बाद अपने बेटे और पोते के मिले जुले लम्स ने जिंदगी बख्शी थी। कितनी देर एक दूसरे से लिपटे आंसू बहाते रहे थे। अनाबी को माफ कर दो इसी जान, अनाबी आज भी तुमसे बहुत प्यार करती हैं, उन्होंने उससे अलग करते हुए कहा। मैं आपसे कभी नहीं नाराज हो सकता, उसने उनके हाथ चूमते हुए कहा। अब वो उन्हें लेकर ऑफिस में पड़े सोफे पर बैठ गया। 5 साल हर लम्हे में तुम्हारे लम्स को तरसती रही हूँ। तुम्हें एक बार भी अपनी अनाबी की याद नहीं आई? अब भी मैं ना आती तो तुम तो शायद मेरे मरने पर। प्लीज अनाबी ऐसी बातें मत करें, आपका साया मेरे सर पर हमेशा कायम रहे। उसने आगे बढ़कर उनकी पेशानी पर बोसा दिया था। जिनसे मोहब्बत करते हैं उनसे नाराज होने का भी हक रखते हैं, और मुझे पूरा पूरा हक है आपसे नाराज होने का। उसने उनके आंसू साफ करते हुए कहा। जिनसे प्यार होता है उनसे नाराज होने का हक रखा जाता है, ताल्लुक तोड़ने का नहीं। उन्होंने उसकी आंखों में देखते हुए कहा। मैंने कभी भी आपसे ताल्लुक तोड़ना नहीं चाहा अनाबी, मैं आपसे चाह कर भी ताल्लुक नहीं तोड़ सकता, आप मेरे लिए बहुत अहम हैं। उसने उनके हाथों को अपने हाथों में लेते हुए कहा। फिर फज्जर से क्यों ताल्लुक तोड़ रहे हो?
तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आज की एपिसोड आपको पसंद आई होगी। अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। वीडियो को प्लीज जरूर लाइक किया करें और जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज यार सब्सक्राइब तो कर दो। और जो लोग इसरार कर रहे हैं कि डेली की ज्यादा एपिसोड आए तो मैं आप सबको बताता चलूं यूट्यूब की जानिब से चैनल पर कुछ टेक्निकल इश्यूज हैं। जैसे ही सॉल्व हो जाएगी प्रॉब्लम दोबारा से वीडियोस रेगुलर अपलोड होना शुरू हो जाएंगी। उम्मीद करता हूं आप मेरी इस मुश्किल में साथ जरूर देंगे। अपना बहुत सारा ख्याल रखें। मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड के साथ। मैं हूं सैयद मोहम्मद अली शाह। मुझ ना चीज को अपनी दुआओं में जरूर याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज।